बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है कि जो शख्स छिपकली को पहले वार में कत्ल करेगा तो उसे ज़्यादा सवाब हासिल होगा, जो दूसरे वार में उससे कम और जो तीसरे वार में उससे भी कम। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे कौवे को भी कत्ल करने का हुक्म दिया है जिसके सर पर सफ़ेद दाढ़ी मौजूद हो। मोहतरम नाजरीन, इस्लामी तालीमात की रोशनी में जहाँ ये मालूम होता है कि कौन कौन से जानवर ऐसे हैं जो घरों में रिज़्क़ की तंगी, बेबरकती और परेशानी लाने का सबब हैं, वहीं दूसरी जानब इस्लाम हमें ऐसे जानवरों के बारे में भी आगाह करता है जो कि बरकत वाले और घर में इन जानवरों को रखने से घर के अंदर दौलत और रिज़्क़ की फरावानी होने लगती है। आज की इस वीडियो में हम आपको 4 ऐसे जानवरों के बारे में बताएंगे जो कि बेहद बरकत वाले हैं और जिनको घरों के अंदर रखने से घरों में बरकत आती है और दौलत और पैसा आने लगता है। ये जानवर कौन कौन से हैं और उनमें कौन कौन सी निशानियां पाई जाती हैं, ये सब जानने के लिए बराह करम इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। नंबर 1, मुर्गा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है कि जब भी मुर्गे की अज़ान सुनो तो अल्लाह तबारक व तआला से इसका फ़ज़ल मांगो, क्योंकि मुर्गा फ़रिश्ते को देखकर अज़ान देता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस हदीस मुबारक से हमें ये मालूम होता है कि मुर्गा फ़रिश्तों को देख सकता है और फ़रिश्तों को देखने के बाद ही अज़ान देता है। बुज़ुर्गों का कहना है कि अगर सुबह सुबह जब सूरज तुलू हो रहा होता है इस वक्त अज़ान देता है तो मुर्गे की ये अज़ान बहुत ही ज़्यादा मुबारक होती है, क्योंकि मुर्गा ये अज़ान रिज़्क़ के फ़रिश्तों को देखकर दे रहा होता है, क्योंकि सुबह के वक्त सबसे पहले रिज़्क़ के फ़रिश्ते ही घर में दाखिल होते हैं। और अगर ऐसे में घर वाले एक छोटा सा अमल कर लेते हैं तो इनके घर में इस कदर दौलत आ जाएगी कि घर वालों को समझ नहीं आएगा कि इतनी दौलत को कहाँ रखें। मोहतरम नाज़रीन, करना क्या है, अगर आपने भी अपने घर में मुर्गा रखा हुआ है और आपका मुर्गा सूरज निकलने के वक्त अज़ान देता है तो आप ये अमल करें कि सबसे पहले 1 मरतबा दरूद शरीफ पढ़ लें और उसके बाद 33 मरतबा पढ़ लें सुबहानल्लाह व अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाहु अकबर। इन तीनों अल्फाज को इकट्ठा पढ़ेंगे तो 1 मरतबा हो जाएगा। इनको 33 मरतबा पढ़ लीजिए और आखिर में फिर से 1 मरतबा दरूद शरीफ पढ़ लीजिए। इसके बाद अपने घर के रिज़्क़ के लिए अल्लाह तबारक व तआला के सामने आजिज़ी से और दिल की गहराई से दुआ करें। अल्लाह तबारक व तआला पर मुकम्मल तवक्कुल और यकीन रखें और फिर देखें कि आपके तमाम मसाइल कैसे हल होते हैं। ये भी जान लीजिए कि अक्सर लोगों का ये कहना है कि सिर्फ सफ़ेद मुर्ग ही फ़रिश्तों को देख सकता है, लेकिन हकीकत में तमाम मुर्ग का उनका रंग कैसा भी हो और उनका तल्लक किसी भी नस्ल से क्यों ना हो, ये तमाम मुर्ग फ़रिश्तों को देख सकते हैं। इसी तरह से अगर आपके घर में मौजूद मुर्गा बेवक्त की अज़ानें देने लगे तो इसका ये मतलब है कि आपके घर में कोई परेशानी आ सकती है। तो ऐसी सूरत में अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करें कि वो आपको हर मुसीबत और परेशानी से महफूज रखे और अगर हो सके तो सदका और खैरात भी ज़रूर कर दीजिएगा। लिहाजा अगर आप दौलतमंद होना चाहते हैं या पूरे वक्त के बारे में पहले से ही आगाह होकर अल्लाह तबारक व तआला के हुज़ूर दुआएं करना चाहते हैं तो अपने घर में कम से कम 1 अदद मुर्गा ज़रूर पाल लें। नंबर 2, बिल्ली। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बिल्लियों से बेहद मोहब्बत थी और वो बहुत ही ज़्यादा पसंद थी, यहाँ तक कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में एक बिल्ली आया करती थी। जब भी वो बिल्ली आपके घर पर आती तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पानी का बर्तन उसके लिए ऊंधा कर देते ताकि वो बिल्ली आसानी से पानी पीकर अपनी प्यास को बुझा ले। और जब वो बिल्ली पानी पीकर वहाँ से चली जाती तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसके बचे हुए जूठे पानी से वज़ू कर लिया करते थे। इससे 2 बातों के बारे में पता चलता है। पहली ये कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिल्लियों से किस कदर मोहब्बत किया करते थे और दूसरी ये कि अल्लाह तबारक व तआला की ये मखलूक यानी बिल्ली हरगिज़ भी निजिस या नापाक नहीं होती, बल्कि ये पाक जानवर हैं जिन्हें घर पर पाला भी जा सकता है। और अगर बिल्ली किसी खाने पीने वाली चीज़ को जूठा कर देती है तो वो खाना भी हरगिज़ नापाक नहीं होता,
بلکہ بلی کے جھوٹے کھانے کو کھایا بھی جا سکتا ہے۔ جان لیجئے کہ ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ایک عورت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ہریسہ لے کر آتی ہے، لیکن اس دوران آپ نماز ادا کر رہی ہوتی ہیں، لہٰذا وہ عورت ہریسہ آپ کے پاس رکھ کر چلی جاتی ہے۔ نماز کے دوران ہی ایک بلی آتی ہے اور ہریسہ کو ایک جگہ سے کھا جاتی ہے۔ جب حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نماز پڑھ کر فارغ ہوئیں تو آپ اسی جگہ سے ہریسہ تناول کرتی ہیں جہاں سے بلی نے کھایا تھا۔ اس وقت آپ نے بھی یہی ارشاد فرمایا کہ یقیناً بلی ہرگز بھی نجس یا پاک نہیں، بلکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ تو گھروں میں آنے جانے والیاں ہیں۔ محترم ناظرین، اسلامی تعلیمات کے پیش نظر معلوم ہوتا ہے کہ بلی ایک نہایت ہی خوبصورت اور گھروں میں پالے جانے والا جانور ہے۔ یہاں تک کہ کہا جاتا ہے کہ انسان کے اشرف المخلوقات ہونے کے باوجود انسان جو بھی دعا کرتا ہے تو وہ سیدھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس نہیں جاتی، بلکہ کسی نہ کسی آسمان پر رک جاتی ہے۔ لیکن بلیوں کے بارے میں یہ بات کہی جاتی ہے کہ ان کی دعا کسی آسمان پر نہیں رکتی، بلکہ سیدھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس جاتی ہے، اور اسی طرح سے بلی کی بد دعا بھی کسی آسمان پر نہیں رکتی اور سیدھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں پہنچ جاتی ہے۔ اس لیے کہا جاتا ہے کہ کبھی بھی بلیوں کی بد دعا کا سبب نہیں بننا چاہیے، کیونکہ جب بلی کسی کو بد دعا دیتی ہے تو اس کی بربادی یقینی ہے۔ یقیناً آپ نے بھی یہ بات سنی ہوگی کہ بلی جس گھر میں بچے دیتی ہے یا جس گھر میں رہتی ہے اور کھاتی پیتی ہے تو وہاں پر رزق کی فراوانی ہو جاتی ہے۔ لہٰذا اگر آپ بھی یہ چاہتے ہیں کہ آپ کے گھر میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمتیں اور برکتیں نازل ہوں تو اپنے گھر میں آنے جانے والی بلیوں سے محبت کیا کریں، اور اگر ہو سکے تو ان کے کھانے پینے کے لیے کچھ سامان ضرور رکھ دیا کریں۔ نمبر 3، سبز طوطا۔ بزرگوں کا کہنا ہے کہ ہرا رنگ اسلام کی عکاسی کرتا ہے اور ہرے رنگ میں بہت سی زیادہ برکت ہوتی ہے، لہٰذا ہرے رنگ کے طوطے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ خاصیت رکھی ہے کہ یہ جس گھر میں بھی ہو تو اس گھر میں ہر قسم کا کالا جادو یا سفلی علم نہیں چل سکتا۔ نمبر 4، بکری۔ قرآن اور حدیث دونوں میں ہمیں بکری کا ذکر ملتا ہے، اور ہمیں یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بکری کا دودھ بڑے شوق سے نوش فرمایا کرتے تھے، اور بکری کے دودھ کا شمار سنت غذاؤں میں ہوتا ہے، اور بزرگوں کا کہنا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بکری میں بہت ہی زیادہ برکت رکھی ہے۔ بکری کے دودھ میں نور ہوتا ہے۔ بکری کا دودھ گائے کے دودھ سے کس قدر زیادہ صحت بخش اور فائدہ مند ہوتا ہے، اس کا اندازہ اس بات سے لگا سکتے ہیں کہ 12 سال کی عمر کے بعد 75% لوگوں کو گائے یا بھینس کا دودھ ہضم ہی نہیں ہوتا، یعنی وہ جو دودھ پیتے ہیں تو وہ ہضم ہوئے بغیر ہی جسم سے باہر نکل جاتا ہے، جبکہ بکری کے دودھ میں بھینس اور گائے کے دودھ کی نسبت نہ صرف بہت زیادہ غذائیت پائی جاتی ہے، بلکہ ایک 80 سال کے بوڑھے کو بھی بکری کا دودھ بآسانی سے ہضم ہو جاتا ہے۔ جو شخص بھی یہ سوچ کر بکری پالتا ہے کہ میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ سنت ہے، اپنے گھر میں کم سے کم ایک بکری رکھتا ہے، تو بڑے بزرگ کہتے ہیں کہ سوال ہی نہیں پیدا ہوتا کہ اس گھر میں کبھی غربت آ جائے یا کسی قسم کی تنگی۔ محترم ناظرین، آج کے اس ویڈیو میں ہم نے جانا کہ کون سے 4 جانور ہیں جن کو گھروں کے اندر پالنا انسانوں کے لیے بہت ہی زیادہ فائدہ مند ہے۔ اس کو پالنے سے گھر میں رزق کی فراوانی اور خوشحالی آتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں نیکی کی بات کو سننے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ درخواست ہے کہ میری آج کی اس معلوماتی ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجئے، اور میرے اسلامی و اصلاحی چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ جزاک اللہ خیرہ۔